अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शेख मज़हर। आप देख रहे हैं SSA के न्यूज़। चलिए अस्सलाम वालेकुम। आज जनाब शाहनवाज साहब की तरफ से मालेगांव शहर के लिए 2000 फूड किट का उन्होंने इंतज़ाम किया है और मैं इनका शुक्रगुज़ार हूँ कि फूड किट का उन्होंने इंतज़ाम किया। और साथ ही साथ जो हमारे माजिद हुसैन साहब एक्स मेयर हैं, जो मालेगांव के इंचार्ज थे जाफ़र हुसैन साहब के साथ, वो इन 2 लारियों के जो अखराजात हैं वो उसको बर्दाश्त करेंगे, उन्होंने मुझसे कहा है। तो मैं सबसे पहले जनाब शाहनवाज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जब उनको ये बात मालूम हुई कि मालेगांव शहर में सिर्फ़ कोविड से 36 लोगों की अमवात हुई है और वहाँ पर काफ़ी लोग परेशान हैं, तो उनके इस कदम की मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं साथ ही साथ ये बात भी कहना ज़रूरी समझता हूँ कि मालेगांव के मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के MLA जनाब मुफ्ती मौलाना मुफ्ती इस्माइल साहब, अल्हम्दुलिल्लाह वो इससे ज़्यादा फूड किट मालेगांव शहर में वहाँ के अवाम में दे चुके हैं। अल्लाह उनके इस खिदमत को कबूल करे। और साथ ही साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मेरे भाई जनाब अब्दुल मालिक साहब, डॉक्टर और तमाम लोग वहाँ पर भी अपनी मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह उनकी खिदमत को भी कबूल करे। तो ये काम ऐसा है कि ऐसे बुरे वक्त में जहाँ पर लॉकडाउन की वजह से पूरे मुल्क में चाहे वो माइग्रेंट लेबर हो या गरीब हो, वो बेहद परेशान है, भूख और प्यास की वजह से परेशान है। तो ऐसे वक्त में जो तमाम हजरात अपनी अपनी खिदमत को अंजाम दे रहे हैं, मैं उनको सलाम करता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, चाहे वो हमारी जमात के हों या ना हो। तो आज ये मालेगांव से या हैदराबाद से ये दोनों लारीज़ निकलेंगे। इनको मालेगांव में मुफ्ती इस्माइल साहब MLA और हमारे अब्दुल मालिक साहब के ज़ेर निगरानी मालेगांव के मुस्तहक़ गरीब आवाम को ये फूड किट दिया जाएगा। तीसरी और अहम बात यह है कि शोलापुर में हमारे उम्मीदवार जनाब फ़ारूक शाब्दी साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान से पहले और रमज़ान के बाद भी वहाँ पर फूड किट आवाम को, गरीब आवाम को दिए हैं बिला लिहाज मज़हब मिल्लत। रमज़ान से पहले जनाब फ़ारूक शाब्दी साहब ने 5000 फूड किट दिए। अब रमज़ान के मुबारक महीने में जनाब फ़ारूक शाब्दी ने शोलापुर में 5000 फूड किट दिए हैं। PPE का भी किट दिया है, सैनिटाइज़र्स भी वहाँ पर गरीब आवाम में दिए हैं। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मौका दिया शोलापुर की आवाम की खिदमत करने का, और उनके इस खिदमत और इनके जज्बे से एक पैगाम मिलता है कि एक शख्स इलेक्शन लड़ा था, अल्लाह ने उसको कामयाबी नहीं दी, मगर उनका जो खिदमत का जज्बा है वो बरक़रार है। सिर्फ इलेक्शन की हद तक फ़ारूक शोलापुर में इलेक्शन लड़ने नहीं गए, बल्कि इलेक्शन के बाद भी आज भी फ़ारूक शोलापुर की आवाम की खिदमत कर रहे हैं। मजलिस के तमाम अराकीन बल्दिया और
وہاں پر تمام ذمہ داران ان کے ساتھ ہیں۔ الحمدللہ اللہ ان کے اس جذبے کو سلامت رکھے اور اللہ ان کی خدمات کو قبول کرے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ ملک پیٹ میں متعلقہ رکن اسمبلی احمد بلالہ صاحب کی جانب سے رمضان کے مبارک مہینے میں احمد بلالہ نے بلا لحاظ مذہب و ملت یہ نہیں دیکھا کہ کس کے گھر پر فوڈ کٹ پہنچ رہا ہے، اس کا کیا مذہب ہے، اس کا کیا ذات ہے، کیا پات ہے، کچھ نہیں سوچا۔ اور اب تک احمد بلالہ صاحب نے مجھے بتایا ہے کہ 10,000 کے قریب فوڈ کٹ وہ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں مستحق عوام تک پہنچا چکے ہیں۔ میں ان کی اس خدمت کو، ان کے اس جذبے کو سلام کرتا ہوں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ احمد بلالہ صاحب کی ان خدمات کو اور متعلقہ اراکین بلدیہ اور جماعت کے ذمہ داروں کی خدمات کو اللہ قبول کرے۔ ویسے ہی حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ میں اور چار مینار میں، بہادر پورے میں، نام پلی میں الحمدللہ مجلس کے تمام اراکین اسمبلی، صدر و معتمدین، اراکین بلدیہ آئے دن محنت کر رہے ہیں اور جتنا ان سے ہو سکتا ہے وہ عوام کی خدمت کر رہے ہیں، ان کی تکالیف کو دور کر رہے ہیں، ان تک پہنچ رہے ہیں۔ ممتاز احمد خان صاحب چار مینار میں، احمد پاشا قادری صاحب، یاسر عرفات صاحب کے ساتھ، ہمارے اراکین بلدیہ کے ساتھ آئے دن وہاں پر فوڈ کٹس دے رہے ہیں۔ اور نام پلی میں جعفر حسین معراج صاحب اور ایکس میئر اور موجودہ رکن بلدیہ ماجد صاحب تمام اراکین بلدیہ اور مجلس کے ذمہ داروں کے ساتھ روز کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مقام پر نام پلی کے اسمبلی حلقے میں فوڈ کٹس کو دے رہے ہیں۔ اور ماجد حسین کی طرف سے جو ایمبولنس کا انتظام کیا گیا تھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اہم کام اس سے انجام دیا جا رہا ہے۔ کئی لوگوں کو جو دواخانے کو لے جانے میں مشکل ہو رہی ہے کیونکہ لاک ڈاؤن ہے، ایمبولنس آتی نہیں ہے، تو ماجد حسین کی جانب سے جو ایمبولنس کا انتظام کیا گیا تھا فوراً اس کی وجہ سے وہاں پر لوگوں کو پہنچایا جا رہا ہے۔ ہمارے تمام جماعت کے ذمہ دار نام پلی کے، اگر میں کسی کا نام نہیں لیا ہوں تو میں معذرت چاہتا ہوں، مگر آپ تمام کی خدمات کو میں سلام کرتا ہوں۔ اور کاروان اسمبلی حلقے میں کوثر محی الدین صاحب پہلے دن سے ان تمام اراکین بلدیہ کے ساتھ، ہمارے نصیر کے ساتھ اور پٹھان کے ساتھ، اور پھر ہمارے ذاکر باخری سبزی منڈی کے، انہوں نے بھی آگے بڑھ کر جناب کوثر محی الدین کے ساتھ حلقہ اسمبلی کاروان میں بہت سے فوڈ کٹ مستحق غریب عوام تک پہنچائے ہیں۔ الحمدللہ یہ کوششیں مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے کی جا رہی ہیں۔ اور آخر میں یہ بات میں کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ قائد مقننہ اکبر الدین اویسی صاحب کی جانب سے انہوں نے حلقہ اسمبلی چندرائن گٹا میں اب تک، بلکہ پورا انہوں نے فوڈ کٹ کا جو انتظام کیا ہے اپنی جانب سے، اکبر الدین اویسی نے قریب 5 کروڑ 10 لاکھ کی لاگت سے انہوں نے فوڈ کٹس تیار کیے ہیں۔ اور مجھے بھی جناب